अस्सलाम वालेकुम पाकिस्तान। आज़ाद चाचा पाकिस्तानी सीनियर सहाफ़ी अशफाक जाफरी आज एक और उस्ताद के साथ मौजूद है। मुतवज्जा कर रहा हूँ डीजी रेंजर सिंध, आईजी सिंध पुलिस मुश्ताक महर साहब और कराची पुलिस के चीफ एआईजी गुलाम नबी मेमन को, और ख़ास तौर पे मैं मुतवज्जा करना चाह रहा हूँ क्योंकि सबसे ज़्यादा जो है डिस्ट्रिक्ट साउथ इस किस्म के वाक़यात की जद में है, जहाँ सहाफ़त के नाम पर जो हशर नशर किया जा रहा है और जो अच्छे सहाफ़ियों के साथ सलूक रवा रखा गया है, सौतेली माँ वाला, उस पर बात करूँगा। ज़ैद मेमन के ख़िलाफ़ बगदानी थाने में मुकदमा दर्ज हुआ, उसके हक़ाइक़ क्या है ज़ैद मेमन बताता है। एसएसपी सिटी साहब जनाब सरफराज नवाज साहेब, डीएसपी बगदादी साहेब, तारिक अख्तर मेमन साहब, आप तो दीनदार आदमी हैं। एसएचओ थाना बगदादी सैयद अब्दुल गफ्फार शाह साहब, आपने पहले भी यही किया कि एक ऐसा मुकदमा मजलूम का दर्ज कर दिया जिसमें वो फरियादी था कि मुझे लूटा गया है, लेकिन व्हाट्सएप ग्रुप के साथियों के कहने पर आपने मुकदमा दर्ज करके उस बूढ़े की फरियाद को दर बदर कर दिया। जिन्होंने लूटा वो ऐश कर रहे, जो लुटा वो फुटपाथों पे सो रहा है। बहरहाल इस वक्त हमारे सहाफ़ी का मसला है। ज़ैद मेमन 15 साल से ज़ायद जराइम की निशानदेही कर रहा है। इस कार में उसके साथ जो बीती है उसका खुमियाजा भी उसने भुगता है, बहुत भारी खुमियाजा भुगता है। लेकिन आज उसके मसला एक ख़ानदानी मैटर था। बाय सेक्शन बाय लाज कानून के लिहाज से अगर पुलिस के पास यासिर काना आ गया जो कि ज़ैद मेमन का रिश्तेदार है, लेकिन दरखास्तें इस तरह से दे रहा है। 6 माह कबल एसएसपी मुक़द्दस हैदर के दौर में दरखास्त दी, जो कि उसका पहला जुमला ही मशकूक कि एक शख्स ज़ैद मेमन नाम है उसका और वो अपने आप को रिपोर्टर कहलाता है। अरे वो तुम्हारा रिश्तेदार है, तुम्हारा खून है, तुम्हें पता नहीं है कि ज़ैद मेमन एक सहाफ़ी है, एक रिपोर्टर है? तुम यहीं से झूठे हो जाते हो। यासिर काना, उसके साथ ही सईद गंजा और दीगर मुत्तहदा के लोग चाह रहे हैं कि ज़ैद मेमन की ज़बानबंदी कर दी जाए। ख़ानदानी मुआहदा तोड़ने वाला यासिर काना ज़ैद मेमन के वालिद मरहूम का हक गसब करने के लिए एक खेल रचाया गया। ज़ैद मेमन खामोश रहा। ज़ैद मेमन ने कहा है कि मैं कानून के बरखिलाफ नहीं जाऊंगा, अपना हक लेने के लिए मैं जबर जोर ज़बरदस्ती नहीं करूंगा, मैं दरगुजर करूंगा, मैं कानून का एहतराम करूंगा। अगर मुझ पर कोई उस्ताद आई, मेरा हक हड़पा गया तो मैं अदलिया से रुजू करूंगा। मैं एतबाद करता हूं अदलिया पर, मैं आईजी सिंध पुलिस से रुजू करूंगा। मैं एतबाद करता हूं कानून नाफिज करने वालों पर। मैं डीजी रेंजर सिंध से रब्ता करूंगा कि मैं कराची में अमन के लिए उनकी मेहनतों को, उनके लहू को जुटला नहीं सकता। मैं रुजू करूंगा डीआईजी साउथ से, मैं रुजू करूंगा जिनके डीआईजी साउथ के मातहत एसएसपी सिटी सरफराज नवाज से, मैं रुजू करूंगा डीएसपी बगदादी तारिक अख्तर मेमन से, मैं रुजू करूंगा एसएचओ थाना बगदादी सैयद अब्दुल गफ्फार शाह से। वो कहता है कि मैं कानून के मुताबिक अमल करूंगा। उसे धमकियां दी जाती हैं, उसे रोका जाता है, बच्चों समेत उसके ऊपर जो है मुग़लिज़ात के साथ उसका इस्तकबाल किया जाता है। ये कोई तरीका है? ख़ानदानी मैटर है, सिविल मैटर है, पुलिस के पास आया, पुलिस का काम था कि वो उसको सिविल मैटर के तौर पर लेती, ना कि हीनियस क्राइम, संगीन जराइम के तौर पर। ख़ानदान के अंदर एक मामला हुआ है, उसे सुलझा नहीं सकती तो अदलिया के हवाले करती, अदलिया में सबूत ले जाता से ज़ैद मेमन। ज़ैद मेमन का अलमिया यही है कि ज़ैद मेमन कहता है मैं कानून के रास्ते पे चलूँगा, लेकिन उसका मुखालिफ जो उसका रिश्तेदार भी है, जिसे ज़रा
رحم نہیں ہے، اس کے ساتھ شاہدہ ہے، جس کے لیے زید میمن نام بتاتا ہے، شاہدہ، شاطر، سعید گنجا اور دیگر نے مل کر زید میمن کی صحافت کو دبوچنے اور اسے داغدار کرنے کی کوشش کی ہے۔ ایسی کوشش کامیاب ہونے نہیں دیں گے، اور زید میمن کا مقدمہ ہم ہر قانونی ذریعے سے لڑیں گے۔ اب ہمیں پتہ چلا ہے کہ تھانہ بغدادی کو محسوس ہوا کہ ایف آئی آر غلط کٹ گئی۔ اگر غلط کٹ گئی ہے تو پھر جھوٹا الزام لگانے والے کے خلاف بھی کارروائی کی جائے، یاسر کاڑا کے خلاف بھی کارروائی کی جائے۔ زید میمن کا مطالبہ ہے تو پھر ایف آئی آر درج کرنے والے کی بھی انکوائری کی جائے۔ یہ کیا بات ہوئی؟ ایف آئی آر درج کر کے آپ صحافیوں کو عدالتوں میں پھنسا دو، ان کا وقت ضائع کرو تاکہ وہ محنت نہ کر سکے۔ اس ذریعے سے کیا صحافیوں کی زبان بندی کرو گے؟ ایسا ہو بھی نہیں سکتا، نہ ہوگا انشاءاللہ۔ ہم اس وقت بہت کٹھن حالات میں کام کر رہے ہیں، جہاں صاف چھپتے بھی نہیں اور نظر آتے بھی نہیں، جیسے دشمن پیدا ہو چکے ہیں، بلیک میلرز باہر سے آ کر لیاری کو لوٹ کے جا رہے ہیں۔ اب اس تمام افطاد کے خلاف نکلنا ہوگا۔ صحافی اطاعت ناگزیر ہے۔ میں شروع سے کہتا آیا ہوں، صحافی ایک ہو جائے، کسی ایک صحافی کے ساتھ مسئلہ ہو تو ہر جگہ سے آواز آئے، آپس میں اتحاد کریں۔ یہ اختلافات کی بغض و عناد کی جو دل میں بیر پالے ہوئے ہیں، ختم کرے اس کو، ورنہ نور اسلام کے ساتھ ہوا، پھر زید میمن کے ساتھ ہو رہا ہے، آپ بھی آؤ گے زد میں، آپ بھی آؤ گے زد میں۔ اتحاد قائم کرو، اپنا اتحاد قائم کرو۔ ہم اپنا وقت گزار چکے، ہم آپ کی راہوں سے کانٹے ہٹا رہے ہیں، لیکن بعض ہمیں بھی نشانہ بناتے ہیں، لیکن ہمیں تو پرواہ نہیں۔ کیوں؟ اس لیے کہ نقصان کے لیے کچھ بچا نہیں، فائدے کی تمنا نہیں، تو ہم تو کھلی آئینی اور قانونی لڑائی لڑیں گے۔ ہم عدالت میں جا کر اس ایف آئی آر کو بھی چیلنج کریں گے۔ ہم پولیس قوانین کے تحت ایف آئی آر کی تشریح بھی عدالت سے کروائیں گے کہ ایف آئی آر کس طرح ہوتی ہے۔ پولیس اس پر دھیان دے۔ پولیس کے میں مطالبہ کرتا ہوں، پولیس سے میں ریکویسٹ کرتا ہوں، پولیس سے میں اپیل کرتا ہوں، دھیان دو، کیونکہ آپ کی غلط ایف آئی آر کی وجہ سے لوگوں کا مستقبل تباہ ہوتا ہے۔ مجھے یہ تو بتاؤ، آپ نے اب تک عدالتوں میں جا کر تفتیشی شعبے کے ذریعے کتنے مقدمات ملزمان پر ثابت کروائے؟ آپ کا رزلٹ زیرو جا رہا ہے، آپ کی انویسٹیگیشن زیرو جا رہی ہے، آپ کی انٹیلیجنس زیرو جا رہی ہے۔ آپ خیال کرو، وما علینا الا البلاغ۔ پاکستان زندہ باد، پاکستان پائندہ باد، ریاست پاکستان زندہ باد، پاک فوج، رینجر، پولیس زندہ باد۔